अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कुछ दिन की बातें लाया हूँ, खास तौर से औरतों के बारे में। जो औरतें हमेशा कहते रहते हैं कि औरतों को अल्लाह पाक ने क्या मर्तबा दिया, कुछ नहीं दिया, सब आदमियों लोग को दिया है। कि नेकी ज़्यादा कमाने औरतों को नहीं दिया है, आदमियों को दिया है। ऐसा बात नहीं अल्लाह के बंदे। अल्लाह पाक ने जो औरतों को मर्तबा दिया है, अगर तुम इसके जान लोगे ना तो खुद के खुद अपने एहसान करने लगोगे अल्लाह के ऊपर कि अल्लाह हम जैसे औरतों को ऐसा मर्तबा दिया है तूने। कि औरतों को वो मर्तबा दिया अल्लाह पाक ने, और वो ईमान दिया है जो आज के जो दौर में पूरी दुनिया वाले वो ईमान नहीं बना सकते। किसके बारे कह रहा हूं मैं ये? हजरत हाजरा रजी अल्लाह तआला अन्हा के बारे में, जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम मक्का में तन्हाई छोड़ के चले जाते। ना वहां खाने का ठिकाना, ना पीने का ठिकाना, ना घर का, ना बस्ती का, ना और आजू बाजू कोई, तनाही तहे बिराना जगह, वो भी पहाड़। और कैसी पहाड़, नोकेली पहाड़े सब, कोई सहारा नहीं वहां। जब इब्राहिम अलैहि छोड़ के जा रहे तो पूछ रहे क्यों छोड़ के जा रहे, तो कुछ नहीं बोल रहे। फिर पूछ रहे, कुछ नहीं बोल रहे। आखिरी में जब बोले क्या ये अल्लाह का हुक्म है, तो वो मुंडी झुला देते कि हाँ अल्लाह का हुक्म। तो फिर क्या कहते हो हजरत हाजरा रजी अल्लाह तआला अन्हा कि फिर जाओ तुम, अल्लाह मेरे लिए काफी है। तो क्या ये ईमान छोटी मोटी लग रही है? ऐसी वीरान जगह पे कोई बस्ती का ठिकाना नहीं, एक परिंदे का ठिकाना नहीं, ना पानी का, ना बस्ती का, ना रहने का, ना घर का, ना कोई चीज का नहीं, आजू बाजू कोई नहीं, अकेला ही तना। क्या कह रहे हैं कि जाओ तुम, फिर अल्लाह मेरे लिए काफी है। कितना यकीन उसके अल्लाह के ऊपर, कितना ईमान बड़ा उसका। आज पूरी दुनिया का मिलकर ऐसा ईमान नहीं बना सकते जो ईमान हजरत हाजरा रजी अल्लाह तआला अन्हा का मिला। कि औरतों का मर्तबा कम है, और जो हजरत हाजरा रजी अल्लाह तआला अन्हा पहाड़ में दौड़ी 7 मर्तबा आना जाना करी, अल्लाह पाक को क़यामत तक औरतों को पाबंद कर दिया कि तुम नहीं दौड़ोगे, तुम्हारे बदले हजरत हाजरा रजी अल्लाह तआला अन्हा दौड़ लिए। बताओ कितना बड़ा औरतों को मर्तबा मिला है। और हाजियों को ये दिया हुक्म कि जब तक तुम सही सफे मरवा में सही करोगे, जब तक दौड़ नहीं लगाओगे, तुम्हारा हज कबूल नहीं होगा। ये कितना बड़ा मर्तबा मिला, किसके जगह? औरतों के जगह से, औरतों के जरिए से। औरत थी वो, हजरत हाजरा रजी अल्लाह तआला अन्हा कौन? एक औरत थी। तो क़यामत तक उसको दौड़ नहीं करेंगे, हाजिर उसके कबूल नहीं होगा। कितना बड़ा मर्तबा मिला। तो औरत का मर्तबा कम है? नहीं, ऐसा नहीं है। और क्या बताया कि मां के गोद में क्या है? मदरसा है। अगर मां अच्छे से परवरिश करे बच्चों की, तो मदरसा में जैसे बच्चे बन के निकलते हैं वैसे बच्चे निकलेंगे। औरत कमजोर नहीं है, औरत को बहुत बड़ा मर्तबा दिया अल्लाह पाक ने। अगर आदमी सीधे रास्ते पे नहीं चल रहा, बेहुड़ा दारू पीने वाला, गाली गलौज, गंदा काम कर रहा है, जिनाखोरी कर रहा है, सीधे रास्ते में नहीं चल रहा, चोरी चपाटी, तो औरत के अंदर वो पावर दिया अल्लाह ने कि वो आदमी को अपने सीधा कर सकते हैं। और ऐसे बहुत औरतों ने किए भी है। औरत के अंदर इतना पावर दिया अल्लाह पाक ने। बस औरत समझ जावे कितना पावर है। एक बार रोम के बादशाह था, वो अपने लड़के के साथ जिहाद में भेजे थे काफिला को। तो उधर से खबर आया कि तुम्हारा बादशाह, तुम्हारा लड़का भाग गया है जंग से। तो अंदर से मां आवाज देती कि ऐसा नहीं हो सकता है। तो बादशाह बोलता है तुम अंदर से ही फतवा देती है, क्या तुमको मालूम है कि नहीं हो सकता है? तो औरत ने बोली जिस बच्चे को मैं जिस तरीके से पाली हूं, मैं उसकी हाल जान सकती हूँ कि ऐसा कभी नहीं कर सकता है।
تو خاموش ہو گئے بادشاہ. کچھ دیر کے بعد پھر خبر آئے کہ نہیں یہ غلط خبر تھا, وہ بھاگا نہیں ہے. تو بادشاہ پوچھنے لگے کہ اچھا یہ تو بتاؤ اپنے اہلیہ سے, گھر والی سے, کہ تم کو کیسا یقین کے ساتھ بولی کہ وہ نہیں کر سکتا ہے. تو اس نے بولی کہ جس بچے کو میں پالی ہوں کیسا وہ میں جانتی ہوں, کہ بچے کو جب دودھ بھی پلانا ہوتا ہو تو سب سے پہلے میں وضو کرتی تھی, 2 رکعت نماز پڑھتی تھی, اس کے بعد بچے کو دودھ پلاتی تھی. تو بتا ایسے عمل کے ساتھ بچوں کو پالے گی تو وہ بچہ کیسا بنے گا؟ تو یقین نہیں ہوگا ماں کو. تو یہ ہوتی ہے ماں اور یہ ہوتی ہے عورت. ہاں, تو عورت کو مرتبہ کم نہیں دیا ہوا اللہ پاک نے, عورت کا مرتبہ بہت بڑا ہے. عورت بس سمجھے, خالی عورت سمجھے, عورت کا مرتبہ کم نہیں ہے. اللہ کے نزدیک کوئی ایسا جگہ نہیں ہے کہ نا انصافی کرے. اللہ پاک نے انصاف سے کیا, اللہ کے جیسا کوئی کرنے انصاف کرنے والا بھی ہے بھی نہیں. ہاں, عورت کا بہت بڑا مرتبہ ہے, اور اگر اعمال صحیح کرے تو ان کا دعا بھی بہت جلدی قبول ہوتی ہے. ہاں, اس کے لیے عورت اپنے آپ کمزور نہ سمجھے. عورت کا مرتبہ بہت بڑا ہے. اب عورت کا کام رہ گیا کہ دینداری سے چلے, اور گھر والوں کو بھی دینداری سے چلاوے, بچوں کو بھی, آدمیوں کو بھی اللہ کے دین کے لیے ان کو ابھارے کر دین کے راستے میں نہیں چل رہا ہے تو یہ عورت کا کام ہے. اگر عورت عمل کر لے صحیح تو گھر میں پورا صحیح عمل ہوگا. باہر آدمی کے اعمال جو ہے گھر کے دہلیے تک, اگر گھر میں داخل ہو گیا, اگر دین داخل ہے گھر میں تو یہ سمجھو فائدے میں ہے, اور گھر میں دین داخل نہیں ہے تو سمجھو بہت بڑا نقصان ہے. اور بچے جو ہوتے ہیں عورتوں کے پاس زیادہ ہوتے ہیں. بچوں کو بھی زندگی سنوارنا عورتوں کا کام ہے. اس کے لیے عورتیں اپنے آپ کمزور نہ سمجھے. عورت کا بہت بڑا مرتبہ اللہ کے نزدیک, بس جانکاری کرے اس کی اور اللہ سے تعلق جوڑے. عورت کا مرتبہ بہت بڑا اللہ کے سامنے. اس کے لیے اپنے آپ کو کمزور نہ سمجھے, اور آدمی کے ساتھ دے عمل کرنے میں, دین کے کاموں میں, بچوں کو بھی دین کے کاموں. ایک عورت بتا دیکھیں, سنے نہیں آپ حدیث جس کا مفہوم ہے کہ ایک عورت ہو کے اپنے بچوں کو تلقین کر رہی ہے, کیا بھیج رہی جہاد میں کہ جا بیٹا تو جا, وہ صحیح تو دوسرا جا, تیسرا جا, چوتھا جا, ایسے کر کے اپنے بیٹوں کو بھیج رہی اللہ کے راستے میں شہید ہونے کے لیے. کتنا بڑا ہمت کا لہجہ ہوتا ہے. عورت کا بھی بہت بڑا ہمت کا لہجہ ہوتا ہے کہ تم شہید ہو گے تو اس کا جنت میں ہم کو اس کا بدلہ اللہ پاک دیں گے, وہ یقین اللہ کے ساتھ. تو عورت کوئی مرتبہ کمی نہیں ہے, عورت کا مرتبہ بہت بڑا ہے اللہ کے نزدیک. بس جانکاری کرے اور اللہ کی عبادت صحیح کرے, اور حدیثیں پڑھے, قرآن پڑھے, معلومات کرے, شوق پیدا کرے آخرت کا, جنت کا. ویڈیو لمبی ہو رہی لیکن ایک چھوٹی سی اور بات بتا دے رہے ہیں. عورت جو ہوگی جنت کی سردارنی ہوگی. کیا ہوگی؟ سارے حوروں کی سردارنی ہوگی عورت. یہاں کی عورت جو ہوگی وہ جنت میں سارے حوروں کی سردارنی ہوگی. مطلب جو حورے رہیں گے وہ آجو باجو پنکھے ڈولائیں گے, اور جو اپنی یہاں کی عورت رہیں گی وہ وہاں کی ملک, مطلب جیسا یہاں کے حساب سے کیا بولتے ہیں, ملکہ, رانی, مہارانی, وہ سردارنی ہوگی وہاں کی. تو عورت کا مرتبہ کم ہے. اس کے پیچھے ہم جاننے کی کوشش کریں گے تب معلوم پڑیں گے عورت کا مرتبہ کیا کم ہے. اب میں ویڈیو سماپت کرتا ہوں, معاف کیجیے گا لمبی ہو گئی. آخری تک ضرور دیکھیے گا, سنیے گا, اور اچھا لگے گا دوسروں تک پہنچائیے گا تاکہ دوسروں کو بھی یہ معلومات ہو جاوے. ٹھیک ہے, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.